क्वेश्चन हुआ कि इमरान खान साहब के हवाले से जब हम आफिया सिद्दीकी की बात करते हैं तो हमें बताया जाता है कि ड्यू प्रोसेस इजाज़त नहीं देता। फॉरेन ऑफिस में तो हमें कोई ये ना बताए पॉलिटिकली कि हमने आफिया सिद्दीकी के लिए कोशिश नहीं की। हमने काउंसलर कोशिश भी की, हमने लीगल कोशिश भी की, हमने इवन क्लेमेंसी की कोशिश भी की कि उनको पार्डन मिल जाए जब जो बाइडन जा रहे थे। लेटर हैज गॉन अंडर माय सिग्नेचर। तो उसको अंग्रेजी नहीं आती तो मेरा क्या कसूर है? यानी उनको जो डील हो रहा है उनको मतलब छोड़े। मैं ड्यू प्रोसेस लॉ है। डू वी चैलेंज यू और कि भी आपने डेकेड्स हो गए हैं, आपने रखा हुआ है हमारी एक पाकिस्तान की बेटी को। ये नो लेस देन ओवल ऑफिस में डिस्कशंस हुई हैं मियां नवाज शरीफ साहब की प्रेसिडेंट ओबामा के साथ। आई वाज प्रेसिडेंट। मैं उस जमाने का मैं आपको बता रहा हूं कि 15, 16, 17 में हमने बहुत एफर्ट की। तो ये कोई किसी गलत फहमी में ना रहे, वो पाकिस्तान की बेटी है और हमारी गवर्नमेंट की प्रायोरिटी है। अब होती है सारी चीज़ें एक तो छोड़ दें। वो जो मरे हुए डूबे हुए थे कुछ एंकर भी वो भी निकला है बाहर। और खुदा का खौफ करिए, शर्म करो। एक कोविड भी आया और एक ह्यूमन पेंडेमिक भी आ गया पाकिस्तान में। मिल के उन्होंने तबाह करके रख दिया 47 इकोनॉमी पे लेके पाकिस्तान की, और रिस्ट्रक्शन कर दी ये टेररिस्ट एक्टिविटीज की। मुझे इन्होंने कोई आराम करने के लिए कोई टाइम नहीं दिया हुआ। दे हैव बुक्ड मी फॉर एवरी आवर। थिंग वेंट वेरी वेल। ये कोई 9 साल के बाद दोनों मुल्कों के जो वजीर खारजा हैं वो एक दूसरे को मिले हैं। एक कोविड भी आया और एक ह्यूमन पेंडेमिक भी आ गया पाकिस्तान में। मिल के उन्होंने तबाह करके रख दिया 47 इकोनॉमी पे लेके पाकिस्तान की, और रिस्ट्रक्शन कर दी ये टेररिस्ट एक्टिविटीज की। मुझे इन्होंने कोई आराम करने के लिए कोई टाइम नहीं दिया हुआ। दे हैव बुक्ड मी फॉर एवरी आवर। सो फारिग होते ही जुमेरात को देन आई वेंट टू वाशिंगटन, क्योंकि मेरी प्री फिक्स थी मीटिंग सेक्रेटरी रूबियो साहब के साथ 11 बजे। तो अल्हम्दुलिल्लाह दैट मीटिंग वेंट वेरी वेल। ये कोई 9 साल के बाद दोनों मुल्कों के जो वजीर खारजा हैं वो एक दूसरे को मिले हैं। और आई वुड से मीटिंग वाज वेरी कॉर्डियल। वी टच्ड ऑल द रीजनल and the global issues. We touched our bilateral issues. और ये हमारी गवर्नमेंट और हम एम्फेसाइज करते हैं और करते रहेंगे कि हमारे जो रिलेशंस हैं आयरन क्लैड ब्रदर पार्टनरशिप विद चाइना, उस लेंस से हमारे रिलेशन को ना देखा जाए। वी वांट स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशन विद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एज वेल। This is our policy of this government under the premiership of मियां शहबाज शरीफ। और ये हमने एम्पली क्लियर किया है इनको, पिछली एडमिनिस्ट्रेशन को भी किया, लेकिन somehow they didn't get engaged। इनको भी किया, लेकिन I'm glad के they have actively engaged themselves with us। सो मीटिंग वॉज वेरी गुड। फिर रिजवान साहब ने वहाँ अटलांटिक काउंसिल की इनविटेशन एक्सेप्ट की हुई थी मेरे लिए। भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी गुफ्तगू जो हुई वो जो पाकिस्तान की हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी है उसी हवाले से वी आई स्पोक अकॉर्डिंगली। उनका क्वेश्चन आंसर भी जैसे होता है थिंक टैंक का उसमें आई एम श्योर इट वॉज ऑब्वियसली एवरीबॉडी आई अप्रिशिएट everybody X Y Z whosoever। तो क्वेश्चन हुआ कि इमरान खान साहब के हवाले से जब हम आफिया सिद्दीकी की बात करते हैं तो हमें बताया जाता है कि ड्यू प्रोसेस इजाजत नहीं देता। फॉरेन ऑफिस में अब नहीं, रिकॉर्ड मौजूद है 2016, 2017 माई डीलिंग विद दी देन डेप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ऑफ US मिस्टर एंटोनी ब्लिंकन। We tried our best. These things are not made public. They remain part of the national secret record. तो हमें कोई ये ना बताए पॉलिटिकली कि हमने आफिया सिद्दीकी के लिए कोशिश नहीं की। हमने काउंसलर कोशिश भी की, हमने लीगल कोशिश भी की, हमने इवन क्लेमेंसी की कोशिश भी की कि उनको पार्डन मिल जाए जब जो बाइडन जा रहे थे। लेटर हैज गॉन अंडर माय सिग्नेचर। तो उसको अंग्रेजी नहीं आती तो मेरा क्या कसूर है? कि वो एक सवाल था कि भी आप यानी उनको जो डील हो रहा है उनको मतलब छोड़े। मैं ड्यू प्रोसेस लॉ है। डू वी चैलेंज यू और कि भी आपने डेकेड्स हो गए हैं, आपने रखा हुआ है हमारी एक पाकिस्तान की बेटी को।
یہ نو لیس دین اوول آفس میں ڈسکشنز ہوئی ہیں میاں نواز شریف صاحب کی پریزیڈنٹ اوباما کے ساتھ. آئی واز پریزیڈنٹ. میں اس زمانے کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 15 16 17 میں ہم نے بہت ایفرٹ کی اور ابھی بھی کرتی ہے. ابھی بھی ان کو کونسل ایکسس دیتے ہیں, ہر چیز کرتے ہیں. وی آر دیئر. لیکن مجھے میں نے اف کا لفظ یوز کیا ہے. اب وہ لوگوں کو تو میں تو لفظ یوز نہیں کرتا وائی والا, ان کو تو اللہ موقع دے. کچھ ہے نہیں ہے, ساری دنیا سیلیبریٹ کر رہی ہے پاکستان کی ایکٹیویٹی کو. وہ کل سے شروع ہو گئے. پھر مجھے وہ کلیریفیکیشن کرنی پڑی کہ جی بھائی انگریزی سمجھ لو. لوگوں نے اے آئی پہ ڈال کے میری تک اس کلپ کو اس کا ٹرانسلیشن کیا, وہ بھی وہی کہتا ہے کہ جو کہ سمجھ آنی چاہیے لوگوں کو. تو یہ کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے. وہ پاکستان کی بیٹی ہے اور ہماری گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے. ابھی 2-3 دن پہلے ان کی بہن فوزیہ صدیقی پرائم منسٹر صاحب کو ملی ہیں. گورنمنٹ آنے کا مجھے مل چکی ہیں. اور میں نے جیسے کہا کہ ہم نے پوری کوشش کی, خط لکھا. رضوان صاحب آپ تھے ادھر جو بائیڈن صاحب کے جاتے ہوئے, وہ جو جاتے پارڈن کرتے کہ وہی ہو جائے. تو اس سے آگے یو کین سی دی سنسیئرٹی آف دس گورنمنٹ. تو وہاں جو پیٹی پالیٹکس ہوتی ہے ساری چیزیں ایک طرف چھوڑ دیں. وہ جو مرے ہوئے ڈوبے ہوئے تھے کچھ اینکر بھی وہ بھی نکلا ہے باہر. اور خدا کا خوف کریے, شرم کرو ایز پاکستان. تو الحمدللہ ہم نے کسی پہ احسان نہیں ہے, وہ ہمارا ذمہ داری ہے, ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ وہ ہم کرتے رہیں گے. پرائم منسٹر شہباز شریف کی بڑی کلیئر پالیسی ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ ایون اس سال میں بھی ہم نے وہ گیو اپ نہیں کیا, جاتی ایڈمنسٹریشن کی کوشش کی. اب ظاہر ہے کہ ہم کسی کو فورس تو نہیں کر سکتے, لیکن ہم نے جو کچھ بھی ہو سکا, چاہے وہ لیگل ہو اسسٹنس, کونسلر ہو, اپنی ایون یہ جو ہے پارڈن کی اس کو بھی ٹرائی کیا. تو ویل کنٹینیو ڈو سو ٹل دی میٹر از ریزالوڈ. ہماری پالیسی از ویری کلیئر, 2 ٹوک ہے. اس میں کسی کو اپنی نئی ٹوسٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے. اٹ ول بی انفیئر کہ آپ اپنی پیٹی پالیٹکس کے لیے آپ یہ شروع کر دیں اس طرح کے باتیں. تو ساری دنیا الحمدللہ دیکھ رہی ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اٹس اے میٹر آف ریکارڈ. اب آ جائیں ایز پاکستان. تو الحمدللہ ہم نے کسی پہ احسان نہیں ہے, وہ ہمارا ذمہ داری ہے, ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ وہ ہم کرتے رہیں گے. پرائم منسٹر شہباز شریف کی بڑی کلیئر پالیسی ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ ایون اس سال میں بھی ہم نے وہ گیو اپ نہیں کیا, جاتی ایڈمنسٹریشن کی کوشش کی. اب ظاہر ہے کہ ہم کسی کو فورس تو نہیں کر سکتے, لیکن ہم نے جو کچھ بھی ہو سکا, چاہے وہ لیگل ہو اسسٹنس, کونسلر ہو, اپنی ایون یہ جو ہے پارڈن کی اس کو بھی ٹرائی کیا. تو ویل کنٹینیو ڈو سو ٹل دی میٹر از ریزالوڈ. ہماری پالیسی از ویری کلیئر, 2 ٹوک ہے. اس میں کسی کو اپنی نئی ٹوسٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے. اٹ ول بی انفیئر کہ آپ اپنی پیٹی پالیٹکس کے لیے آپ یہ شروع کر دیں اس طرح کے باتیں. تو ساری دنیا الحمدللہ دیکھ رہی ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اٹس اے میٹر آف ریکارڈ. اب آ جائیں